आपसे कल या परसों एक मैसेज किया था कि 1 दिसंबर की जो डेट है ना, ये गेम चेंजर हो सकती है। ये गेम चेंजर किस तरह हो सकती है, जिस तरह आज पेशी थी और पेशी पे जो प्रॉपर्टी ओनर है उसने कुछ सवालात उठाए थे, अपने कुछ खदशात का इजहार किया। तो देखें, हो सकता है इसके पास पैसे हों, हो सकता है मैं, लेकिन जिस तरह से ये नैब को दे रहा है उसके हिसाब से अगर मैं देखूं तो फिर मैं तो बहुत दलील होऊंगा, क्योंकि नैब मेरे से 1 रुपया कम नहीं कर रही, पूरे 2.5 अरब की प्रॉपर्टी ले रही है और मुझे अब तक 25 करोड़ मिला है। तो मेरे 2 अरब और 25 करोड़ रुपया जो मुझे 3 साल में मिलना है, इसका कौन जिम्मेदार है? कोई एडिशनल श्योरिटी, कोई सिक्योरिटी, कोई गारंटी, कोई इदारा दे, ये दे, इसकी फैमिली दे, कोई मेरे साथ इस एग्रीमेंट के अलावा कि ये मुझे विद इन 3 ईयर्स देगा, मुझे श्योरिटीज और गारंटीज भी चाहिए। और अब वो जब सारी गारंटीज और श्योरिटीज साथ मुतलका इदारों ने भी देनी है, तो ऑब्वियसली ये काम करेगा तो देगा ना। तो अब 3 साल के अरसे तक इसका नाम भी ECL में रहेगा। ये भी इसमें लिखा जाएगा कि मेक श्योर किया जाए कि ये किसी भी तरीके से पाकिस्तान से बाहर नहीं जाएगा, और अगर ये बाहर गया तो जो श्योरिटी गारंटी दे रहे हैं वो मुझे पैसे देंगे, क्योंकि मामला उसको भी तो 2.25 अरब रुपए का ना, कि मेरे भी 2.25 अरब है। तो इसलिए मैंने आपसे कहा था कि ये गेम चेंजर साबित होगी कि इदारे भी अपनी हद में आएंगे, वो भी इसको कारोबार करने देंगे, बिला वजह के बीच में पंगेबाजियां नहीं करेंगे। अब कुछ अदालतें हैं, ऐसे नहीं होता कि वो आपको ये कह दें कि ठीक है जी, मैं जज साहब कहेंगे जी ठीक है मैं वॉशरूम से होके आता हूँ, तो जो एडिशनल श्योरिटी बॉन्ड्स हैं, गारंटीज हैं, ये सब लोग आप लोग बैठ के ना सलाह मशवरा करके लिख के तो मेरे वापस आने तक लिख के रख दें। ऐसे नहीं होता, उसमें ऐसे ही कहा जाता है कि ठीक है आप आज का दिन लें, कल का दिन लें, मुकम्मल करें और परसों सुबह आके ये कोर्ट में सबमिट करें। तो सब ने उस पर एग्री किया है, तो अब परसों फिर आएगा। अब हम लोगों को बड़े अरसे से एक मसला था कि जनरल इन्वेस्टर्स के लिए तो ये कोई बात करता ही नहीं है। अब आप अगर गौर फरमा लें तो मामला तो कंक्लूड हो गया ना, यानी परसों ये प्री बार्गेन मुकम्मल हो जाएगी। अब उसके लिए सबसे बड़ी चीज क्या है? क्या नैब के क्लेमेंट्स, FIR वाले या सिविल केसेस वाले? ये तो प्रॉब्लम रहनी नहीं उसके लिए। उसके लिए सबसे बड़ा इस वक्त इशू क्या है? जनरल इन्वेस्टर्स। और आज का ये मैसेज था अभी जनरल इन्वेस्टर्स के लिए कि जो मैंने आपको दिया था एफिडेविट ऑन ओथ के ऊपर डेट, वो मैं खत्म कर रहा हूँ। उसमें एक ये भी कंडीशन थी कि मेरे बाहर आने के बाद ये टाइम शुरू होगा, अब मैंने वो भी खत्म कर रहा हूँ। मैं 23 मार्च तक सारे ऑडिट, सारी वेरिफिकेशन मुकम्मल कर लूंगा, सारे ऑफिस ऑपरेशनल कर लूंगा। 28 मार्च से डेट वाइज, बंदा तो बेतहाशा है ना जिसको पैसे जाने। पहले तो 1 महीने में चले जाते थे, लेकिन इस दफा थोड़ा टाइम लगेगा ऑब्वियसली। तो 28 मार्च से 31 अगस्त तक मैं सबका कैपिटल अमाउंट एक दफा रिफंड कर दूंगा, चाहे वो 5-2.5 लाख है, चाहे वो 2.5 करोड़ है या 10 करोड़ है, डेट वाइज। यानी जिन लोगों के पैसे फर्स्ट को पेएबल हैं उनको फर्स्ट को, चाहे वो करोड़ों वाले हैं या लाखों वाले हैं, इस तरह से बात आगे चलेगी। तो बकाया अब इस मामलात को कंक्लूड होने की तरफ आ रहे हैं, और ये भी वो कह रहा है कि ये 23 मार्च से पहले भी मामलात कंक्लूड हो सकते हैं। तो असल में इस वक्त उसके रास्ते में सिर्फ एक ही चीज़ है कि अगर मैंने बाहर आना है, बाहर आके कारोबार भी करना है और मेरे पे लाजम है और इन इदारों ने मुझे करवाना है, तो फिर मैं कारोबार उसी सूरत में कर सकता हूँ अगर न्यू इन्वेस्टमेंट्स भी आए। तो न्यू इन्वेस्टमेंट उसी सूरत में आ सकती हैं जब मेरा पुराना इन्वेस्टर साथ के साथ मुतमईन चल रहा हो। अगर वो मेरे दफ्तरों का घेराव कर लेगा तो नई इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगी, या मैं कारोबार क्या करूंगा, या मैं बाहर आज़ादी से फिरूंगा कैसे? तो अभी आप देखें, एकदम जज्बाती हो जाते हैं हम तो मरवत का नाम सुन के कि ये मरवत आया तो बकवास ही की होगी। ये चीज़ भूल जाते हैं कि बाज़ औक़ात के इस वक्त आप लोगों की यूनिटी और यानी इत्तेहाद और आपस में इसी तरह अलाइव रहने की वजह से आज उसको जब मामलात कंक्लूड होने वाले हुए हैं तो उसको ये एहसास हुआ है कि ये मेरा इन्वेस्टर तो पीछे हटने वाला नहीं है एक कदम भी। तो बेहतर है कि मैं आज इनके लिए मैसेज करूं और इन सबको जॉन सैना ये बताऊं कि मैं आपको बहुत जल्द क्लियर करना शुरू कर दूंगा। तो अल्लाह ताला खैर करे सारों के लिए। तो बकाया ये जो हम लोगों ने एक अपनी सिटिंग्स करनी है इन्वेस्टर्स ने, इसके आने से पहले और इसके आने के बाद भी, वो एज पर शेड्यूल जो जुबैर साहब, लाला जुबैर पीर साहब बताएंगे उसके मुताबिक हम उसको तय कर लेंगे, जगह भी तय कर लेंगे और उसमें बैठ के मजीद फर्दर जो भी हमारी डिस्कशन होगी या चीज़ें तय आ जाएंगी वो हम कर लेंगे, क्योंकि वहाँ भी पैसे इससे लेने की बात होनी है। हमने कोई आपस में तो लेन देन नहीं करना ना, कि हम कोई आपस में कोई लेन देन करना है इसलिए हम ये मुख्तलिफ इकदाम उठाएं, इससे लेने हैं पैसे, उसके लिए बैठ के करना है। और ये चीज़ बड़ी एक सीधी सी और सिंपल सी बात है कि ऐसे हो नहीं सकता कि इन्वेस्टर्स में से या सो कॉल्ड यूनियन में से, सो कॉल्ड ही है ना, में से कोई एक बंदा जाके मिल ले, तो वो अपनी तो वैल्यू जीरो करेगा ही, साथ पूरे इन्वेस्टर्स को भी डुबोएगा।
اس لیے ہم لوگوں نے ایک اس کے نکلنے سے پہلے اور اس کے نکلنے کے بعد ایک آپس میں کچھ انویسٹرس نے بیٹھ کے ایک میٹنگس کرنی ہے، تو ایک اسلام آباد میں، کہ ہم لوگ جو ہے نا اس کے نکلنے سے پہلے بھی اس کو پتا ہو کہ یہ کٹے ہوئے ہیں، اور نکلنے کے بعد بھی اس کو پتا ہو کہ ایک نے نہیں، کم از کم چند لوگوں نے میرے سے ملنے آنا ہے جو پورے پاکستان کے میرے انویسٹرس کو ریپرزینٹ کر رہے ہوں گے. ان میں کراچی سے بھی کوئی صاحب آئے ہوں گے، ان میں بلوچستان سے بھی کوئی صاحب آئے ہوں گے، اس میں یہ کے پی کے سے تو آبویسلی آنا ہی آنا ہے، وہ تو ہمارے پیر صاحب ہیں. تو بقایا جو فردر ایسے ایریاز ہیں گلگت ہے اور ناردرن ایریاز میں سے کچھ ایریاز ہیں، وہاں سے پھر ادھر سے ہمارے پنجاب کے جنوبی پنجاب وغیرہ سے، یہ سارے اکٹھا ہو کے جیسے پہلے پریزنٹیشن دی تھی نیب کے آگے، ویسی ہی ایک پریزنٹیشن ہم جو ہے نا اپنی بنائیں گے مربت کے ساتھ بھی 1 2 3. تو انشاءاللہ معاملات جو 23 تاریخ کی وہ ڈیٹ دے رہا ہے اس سے بھی پہلے آ جائیں گے. تو ابھی معاملات کنکلوڈ ہو رہے ہیں، تو اس وقت گالیاں نکالنے کے بجائے نا تھوڑا سا صبر کریں. یہ ایک الگ بات ہے کہ ہم نا امید اتنے زیادہ ہو چکے ہیں، یا تو ہمیں یقین ہی نہیں آتا یا ہمیں امید ہی نہیں ہماری بن رہی ہے اب کہ ہمیں پیسے ملیں گے. لیکن دل تو کرتا ہے نا کہ سارے کام ہو جائیں، اس لیے دل کو چھوٹا نہ کریں. تو باقی اللہ میاں سے دعا کریں، اللہ خیر کرے گا. کسی کی دعا لگی ہے تو معاملات کنکلوڈ ہو رہے ہیں، بہت سو کی دعائیں لگی ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، جزاک اللہ خیر. جی السلام علیکم. اچھا ویسے ہمت تو نہیں ہو رہی تھی بالکل بھی نا آج بات کرنے کی، کیونکہ 1 گھنٹہ سوئے میں رات کے صرف. مختصراً آپ کو چند باتیں بتا دیتا ہوں کہ ہر قسم کی ڈاکومنٹیشن جس کے اندر تمام ایگریمنٹس، تمام حلفیہ بیان، تمام درخواستیں جو آئی ایس ایم آرٹ، نیب اور پراپرٹی آنر کی طرف سے دی جانی تھی، وہ ساری آج مکمل ہو گئی ہیں، جن میں شفٹنگ آف ایف آئی آرس کی بھی ہے، جس میں ایگریمنٹ بٹوین مروت اینڈ نیب بھی ہے، جس میں ایگریمنٹ بٹوین مروت اینڈ لینڈ آنر بھی شامل ہے، اور جس کے اندر چیئرمین صاحب کی اپلیکیشن بھی موجود ہے کہ جیسے ہی یہ پراپرٹی نیب پہ شفٹ ہوتی ہے تو اس کی ایف آئی آرس کو بھی شفٹ کر لیں. ساری ڈاکومنٹیشن آج مکمل ہو گئی. مروت صاحب، کائنات مسعود اور مروت صاحب کی فیملی یہ ساری آج موجود تھی. تو بڑی اچھی بات ہوئی ہے، یعنی اسی کام کا انتظار تھا. اب آپ لوگ پوچھیں گے کہ اس میں ڈیٹ کیوں پڑی ہے. وہ اصل میں جو لینڈ آنر ہے اس کی پراپرٹی ابھی بھی 100% اس کے اوپر مکمل نہیں ہوئی. پورشن آف دیٹ پراپرٹی از اسٹل پینڈنگ کہ وہ اس کے نام پہ ٹرانسفر ہو جائے. تو اب ٹمارو آنورڈس اب آفیشلی نیب اس کو اسسٹ کرے گی، ان آفیشلی نہیں. تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ، آپ سب کے لیے بہت بہتر ہو جائے گا، ہم سب کے لیے بہت بہتر ہو جائے گا. تو نیب جیسے ہی اس کے نام پہ پراپرٹی کر کے اپنے نام پہ کرتی ہے تو پھر جلدی، بہت جلدی انشاءاللہ یہ اگلا جو آخری کام ہے نا، تو وہ جو یہ جو ایف آئی آرس کی شفٹ اور کیسز کی شفٹنگ کا مرحلہ ہے نا، یہ ایک طویل المدتی مرحلہ نہیں ہے، یہ شارٹ بھی ہو سکتا ہے، اس کا شارٹ ٹرم بھی کیا جا سکتا ہے. اور وہ بھی آج نیب کے ساتھ ایگریمنٹ کورٹ کی موجودگی میں جج کے سامنے انہوں نے کہا کہ ہم جلدی کر دیں گے. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ یہ جو نیو ایئر نائٹ ہے نا، یہ اپنے گھر میں اپنے گھر والوں کے ساتھ ہی جا کے منائے اور اپنے انویسٹرز کے ساتھ. سو آپ لوگ بھی اپنا خیال رکھیے گا، جزاک اللہ خیر. ہم اب اسلام آباد سے نکل رہے ہیں، تو انشاءاللہ نیند آئی ہوئی ہے مجھے بھی اور میرے ساتھ جو ساتھی ہیں ان کو بھی. تو بس آنکھیں کھلی رہیں اور ہم گھر پہنچ جائیں، بس دعا کیجیے گا. السلام علیکم. السلام علیکم ایوری ون. شوکت مارو دس سائڈ، چیئرمین آئی اسمارٹ گروپ. یہ میرا وائس نوٹ ایک ہماری کمپنی امپلائی ہیں، اسسٹنٹ ڈائریکٹر افنان سیلز کے ہیں. ان کی جو ہے وہ سیلز کی پوائنٹ آف ویو سے جو کوآرڈینیشنز ہیں اس پوائنٹ آف ویو سے ہیں. موسٹلی آپ کو میں سے میکسیمم لوگوں کو پتہ ہوگا کہ افنان جو ہے وہ اسلام آباد آفس کا جو ہے وہ امپلائی ہے، اسلام آباد ریجن کا، اور ادھر ہی بیٹھتا ہوتا ہے. لیکن چونکہ کمپنی کا ایک پرانا امپلائی ہونے کے ناطے اور کافی آپ میں سے جو کسٹمرز ہیں ان کو اسی تعلق سے جانتے بھی ہیں کہ کمپنی کے ساتھ کنسسٹنٹلی جو ہے وہ ایک پارٹ رہا ہے، تو اس میں یہ وائس نوٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو آلریڈی ہمارے نارتھ ریجن ہے، جو کے پی فیڈرل ایریا یا جس طرح ہمارا راولپنڈی وغیرہ ڈویژن ہے یا اے جے کے جی بی ہے، نارتھ ریجن پورا آ جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر جو ہمارا سینٹرل ریجن ہے جو پنجاب ہے، یا صدرن، اور اس کے بعد جو ہمارا ریجن ہے بلوچستان یا سندھ کا، تو وہاں پہ بھی جتنے ہمارے پریسٹیجیس کسٹمرز ہیں ان کی اگر کوئی کیوریز ہوتی ہیں ریفنڈ کے سلسلے میں، کوئی انفارمیشن چاہیے، تو اس کے لیے بھی افنان کے ساتھ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور اس میں اگر کوئی جو ہماری مزید نئی جو بزنس اپرچونیٹیز ہیں، جو سیلز آپشنز ہیں، سیلز اپرچونیٹیز ہیں، سیٹلمنٹ آفرز ہیں، اس سلسلے میں بھی آپ لوگ اگر جو ہے نا وہ کنٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ وائس نوٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف اسلام آباد جو ہماری نارتھ ریجن ہے اسلام آباد میں جو بیٹھتے ہیں، اس کے علاوہ بھی جو باقی ریجنز ہیں وہ تمام ان کے ساتھ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں.
अफनान इंशाल्लाह आप लोगों के लिए मौजूद रहेगा, उसमें जो भी फिर आप लोगों की मीटिंग कंडक्ट करवानी है कंसर्न वहाँ पे स्टाफ के साथ फिजिकली, या इवन खुद उसने जूम पे आना है, या इवन अगर कभी खुद जो है उनको फिजिकल मीटिंग की जरूरत होती है कंडीशन टू द फैक्ट कि आप लोगों की बिजनेस डील जो है वो किस नौइयत के है, तो इंशाल्लाह वो अफनान आप लोगों के लिए मौजूद रहेगा। उसका जो पर्सनल ऑफिशियल नंबर आई एम श्योर मोस्टली लोगों के पास है भी, ये 0309 0441922, ये उनका ऑफिशियल नंबर है कंपनी का। इसी नंबर पे वो हमेशा अवेलेबल होते हैं, और आप में से जो भी इनके साथ कोऑर्डिनेशन करना चाहते हैं, कोई कंपनी के रिलेटेड रिफंड के बारे में, कंपनी के जो है ना लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में, या कंपनी की नई जो सेल्स अपॉर्चुनिटीज हैं, सेटलमेंट ऑफर्स हैं, उनकी डिटेल लेने के बारे में, डील्स क्लोज करने के बारे में, इस तरह की जो भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए या बिजनेस डील्स आप लोगों को चाहिए, तो इंशाल्लाह अफनान आप लोगों को प्रोफेशनली डील करेगा। थैंक यू।